तनवीर काज़मी अपने न्यूज़ चैनल सी द वर्ल्ड थ्रू तनवीर काज़मी के साथ दोबारा हाजिर है। यानी दुनिया को तनवीर की नज़र देखें। आज एक दो दिन पहले बड़ी अहम खबर थी, तो मेरा ख्याल था कि मैं उस पर तबसरा करूँ। वो थी कि इंडिया के अंदर जो कश्मीर है, जिसे मकबूजा कश्मीर और डिस्प्यूटेड टेरिटरी कहा जाता है, उसमें कुछ हमला हुआ है और 25 से 26 कीमती जानों का ज़िया हो गया। और मेरे ख्याल से मैं उस पर तबसरा करूँ, लेकिन डेफिनेटली नहीं होना चाहिए था। हर इंसान, जैसे हमें हमारी आसमानी किताबें कहती हैं कि आदम की औलाद तुम सब एक ख़ानदान हो, और तुम्हारा असल दुश्मन तुम्हारा शैतान है, जो तुम्हारे दरमियान दुश्मनी पैदा करता है, डिवीज़न पैदा करता है, और मुख्तलिफ़ मज़ाहिब, मुख्तलिफ़ चीज़ें बना के और मुख्तलिफ़ कानून बना के फिर एक दूसरे से लड़ते हैं इंसान। तो मेरा ख्याल था कि सबको अफसोस है। कोई इंसान, चाहे वो पाकिस्तानी है या कहीं भी है, किसी को यकीनन इसका कोई फ़ायदा नहीं है कि हमसाये के अंदर कोई तकलीफ़ हो और उससे कोई फ़ायदा उठाएं, चाहे वो आर्म फोर्सेस हों, चाहे कोई वजह भी है। तो ये आपकी बहुत बड़ी गलत फहमी है इंडिया के लोगों की कि शायद पाकिस्तान ये ख़ुद करता है। उनका दीन, उनके पास किताब है, उनकी किताब ये कहती है, कुरान ये कहता है कि अगर ये इंसान का कत्ल किया तो पूरी इंसानियत का कत्ल किया जाता है। इंसान है, आदम की औलाद है, पूरी दुनिया में फैले हुए हैं। हाँ, अगर कोई हमला किया जाता है, उस सूरत में सिर्फ इजाज़त है कि आप एज ए डिफेंस के तौर पे आप अपने आप को लड़ सकते हैं। उसके अलावा याद रखें, मैं इंडिया के लोगों को बताना चाह रहा हूँ कि किताब की हिदायत पे ज़्यादातर लोग मौजूद हैं, और बहुत सख्ती के साथ ये कहा जाता है कि किसी इंसान की जान आप नहीं ले सकते। तो ये गलत फहमी आप निकालें अपने ज़हनों से कि हर काम कुछ भी होता है उसमें पाकिस्तान इन्वॉल्व है। पाकिस्तान के अपने बहुत बड़े मसाइल हैं। पाकिस्तान के पिछले दिनों 70,000 आर्म फोर्सेस जो होती है, उनके लोगों के जवान कत्ल हुए हैं, और कई लाख जो है 10 लाख से ज़्यादा सिविलियन, कई जब से वाक़या हुआ था, जंग चली अफ़गानिस्तान में, उसकी बुनियाद की वजह से पाकिस्तान को बहुत तकलीफ़ में है। बड़ी मुश्किल से आप दोनों मुल्कों में बहुत मुश्किल से अब माहौल अच्छा हो रहा है, आप तरक्की की तरफ गामज़न हैं। आपस में लोगों की खिदमत करें, उनके घर बना के दें, उनके मसाइल हल करें, बजाय कि ये इस तरह के शिकार हो जाएं, एक बहुत बड़ी ख़राबी की शिकार हो जाते हैं। अपने मीडिया को लगाम दें, अपने अकल सीखें। आपको चाहिए कि जितनी जल्दी हो सके आपके जो वज़ीर आज़म हैं आपस में गुफ्तगू करें। शहबाज शरीफ को भी फ़ोन करना चाहिए और कहना चाहिए कि हम, अगर आपको लगता है तो हम तफ्तीश करेंगे, और आपस के जो टॉप एग्जीक्यूटिव्स हैं या टॉप के जो इदारे हैं वो गुफ्तगू करें और एक दूसरे से कोऑपरेट करें, एक दूसरे के साथ मिल बैठ के काम करना सीखें। अगर हम सारे आपस में लड़ेंगे, दुनिया की कोई कुव्वत आपको तरक्की नहीं दे सकती। ये याद रखें, बहुत ज़रूरी है कि आप आपस में काम बैठ के करें, एक दूसरे के साथ ट्रेड करें, एक दूसरे के साथ कारोबार करें। अगर आपके मजहबी मसाइल हैं तो वो अपने घर तक महदूद रखें। अब आपको पता होना चाहिए कि पाकिस्तान के अपने अंदर भी काफ़ी मसाइल हैं। पिछले दिनों में कई दफ़ा ऐसा हुआ है कि आईडी कार्ड चेक करके बस के अंदर 40 से 45 लोगों की जानें ले गई कि आप पंजाब के हैं जी, आपका फ़लाँ फ़िरके से ताल्लुक़ है। तो ये मसाइल, ये जो नफ़रतें हैं, ये सारी ज़िंदगी आप ख़त्म तो नहीं कर सकते, कम कर सकते हैं अगर हम मिल बैठ के काम करेंगे आपस में, और किताब को जो रहनुमाई लेंगे हम दोनों ममालिक, तो हम बड़ी आसानी से मसले का हल कर सकते हैं। तो पाकिस्तान में ये वाक़यात ख़ुद रूनुमा होते रहते हैं। अफ़गानिस्तान में भी मस्जिदों पे हमले होते हैं, पाकिस्तान के अंदर मसाजिद पे हमले हुए, और रोज़ आम जो बच्चे यंग हैं फ़ौज के, उनके जवानों को कत्ल किया जाता है, बॉर्डर्स पे हमले होते हैं। तो ये मत समझे कि हर वक्त कोई एक दूसरे पे, जब तक आपको यकीन नहीं है, अगर आपके पास यकीन है, सबूत पेश करें और सब्र करें। फटाफट अपने मीडिया को लगाम दें, क्योंकि लोगों में नफ़रतें पैदा करता है, और फिर आपका अपने मुल्क का अमन चैन ख़राब हो जाएगा। ना सिर्फ आप दूसरों का अमन चैन ख़राब करेंगे, अपने मुल्क को भी ख़राब करेंगे। तो इसलिए एहतियात बरतें। याद रखें, पूरी दुनिया में इंसान मसाइल का शिकार है। पहले मीडिया नहीं था, पहले यूट्यूब नहीं था, पहले फेसबुक नहीं था, ना कोई टिकटॉक था। पूरी दुनिया में मसाइल थे, मर्डर्स हो रहे थे। अभी भी आप देखें तो कोई भी तरक्की याफ्ता मालिक है, चाहे अमेरिका है, यूरोप है, दुनिया की बेहतरीन कौमें हैं, उनके अंदर भी जो है होमिसाइड का रेट बहुत हाई है। 36 से 70 हज़ार बंदे कत्ल होते हैं। एक शहर के अंदर 200 से 300 मर्डर्स होते हैं। तो इसलिए इस तरह के वाक़यात
ہونے نہیں چاہیے، میں پہلے کہہ رہا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، میں افسوس ہے۔ اور اللہ تعالیٰ ان کے فیملی والوں کو صبر عطا فرمائے اور آپ کو بھی ہمت عطا فرمائے، لیکن کسی صورت میں یہ کام چھوڑ دیں۔ اب آپ نے ایک دوسرے کو برباد کیا ہے۔ پورے جو ساؤتھ ایشین، جنوبی ایشیا میں سب سے زیادہ غریب آپ کے ممالک ہیں، کیونکہ آپ کے آپس میں رویوں سے، آپ کے میڈیا، بے لگام میڈیا سے، اور فٹافٹ آپ نے بغیر انویسٹیگیٹ کیے، بغیر تفتیش کیے آپ کیسے الزام لگا سکتے کسی ملک کے اوپر؟ ساورنٹی جس کے 24 کروڑ عوام ہیں، یہ خدا را یہ کام چھوڑ دیں، ایک دوسرے کو فون کریں۔ ہم ایک آدم کی اولاد ہیں۔ آپ دیکھیں اپنے آپ کو، آپ کے ہاتھ دیکھیں، اپنی 2 آنکھیں دیکھیں، ناک دیکھیں، منہ دیکھیں، سب کا سٹرکچر ایک جیسا ہے۔ اب پوری دنیا کے ایک خاندان میں پھیلے ہوئے ہیں۔ اگر ہماری مذہبی تکلیف کوئی فرق ہے، وہ آپس میں مل بیٹھ کے حل کریں، ایک دوسرے پہ حملے بند کر دیں، اور آپ کو چاہیے کہ جتنی جلدی ہو سکے وہ آپس میں گفتگو کریں وزیر اعظم، تاکہ آپس کے جو بڑی مشکل سے یہ جو جنوبی ایشیا کے ممالک غربت سے نکل رہے ہیں محنت کر کے، آپ دوبارہ اس کھڈے میں مت گریں۔ غربت آپ کا مقدر بن چکی ہے، آپ باہر جاتے ہیں اور وہاں کچھ سکون ملتا ہے، تو اس لیے آپ واپس اس طرف مت جائیں، غربت کے مقدر کی طرف۔ آپ ایک فیملی ہیں۔ پھر میں کہتا ہوں دیکھیں آپ کھانے کیسے کھاتے ہیں، پوری دنیا کے لوگ ایک طرح کے ہیں، ایک طرح کے سٹرکچر ہے، دل ہے، اندر جو جسم کے جو جگر ہے، آپ کی آنکھیں ہیں، منہ ہیں، ایک طرح کے ہیں۔ ہم ایک آدم کی اولاد ہیں پھیلے ہوئے، اس لیے جتنی جلدی ہو سکے آپس میں فون کریں، ڈائلاگ کریں، اور پھر صبر کریں، اور مل بیٹھ کے جتنا جلدی آپ کام کریں گے اتنا آپ کا فائدہ ہوگا کہ آپ اس کے تہہ تک پہنچیں گے، اور پھر آئندہ معاملات خراب نہیں ہوں گے۔ تو اس لیے مجھے امید ہے کہ جتنی جلدی ہو سکیں گے آپس کے وزیر اعظم گفتگو کرے، تاکہ آدم کی اولاد، یاد رکھیے ہم سب کا ایک دشمن ہے، وہ راکشس، شیطان، ڈیول ہے، سیٹن ہے، جسے پوری دنیا میں یاد رکھیے اس کا مقصد یہی ہے کہ انسان کی جو لیڈرشپ رول دیا گیا تھا کہ آدم کی اولاد، میں پوری دنیا کائنات کا رول تمہیں دینا چاہ رہا ہوں، پلانٹس کا، وہ ہمیں فیل کرتا ہے، ہمارے اندر وسوسے سے پیدا کرتا ہے۔ اس سے نکلیں، واپس آئے، ایک فیملی کی طرح سوچا کریں۔ یہ آپ نے ملکوں کے درمیان نام لے کے میں ہندو ہوں تو میں انڈین ہوں اور میں یہ ہوں، اس سے نکلیں۔ اب آپ ایک فیملی کی طرح ہے، تو آپ خدا را آپس کے معاملات ٹھیک کریں، جتنی جلدی ہو سکے گفتگو کریں، صبر کریں، بار بار فون کریں اور مدد مانگیں کہ کس نے کیا ہے، تو پھر امید ہے کہ مسائل حل ہو جائیں گے۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ جائی ہوگی کہ پاکستان خود تکلیف میں ہے۔ افغانستان میں بہت شدید غربت ہے، ارد گرد کے جتنے ممالک ہیں وہ سب تکلیف میں ہیں، وہاں کے ایشوز ہیں، کھانا نہیں اویلیبل، روٹی نہیں ہے، نہ ان کے پاس کوئی رہائش کے لیے کوئی گھر ہے، اور روڈز ہیں، ٹرانسپورٹ، کیونکہ ٹائم بہت ویسٹ کرتے ہیں آپس میں لڑائی چھوٹی باتوں پہ۔ اس لیے آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کسی کو بھی کہ بغیر انویسٹیگیٹ کیے، تفتیش کیے، اور دیے بغیر کہ آپ گواہ پیش کیے بغیر باقاعدہ طریقے سے، اگر گواہ پیش کر بھی دیے جائیں تو پھر بھی آپ کا کام ہے کہ آپس میں معاملات طے کریں۔ لیکن ہوتے رہتے ہیں، ایک گھر میں بھی کتنے جھگڑے ہوتے ہیں۔ آپ ایک گھر کا مثال لے لیں، گلی کا مثال لے لیں، شہر کا مثال لے لیں، مسائل ختم نہیں ہوں گے ساری زندگی، لیکن آپ کم کر سکتے ہیں جب گفتگو کریں آپس میں، مشترکہ طور پہ حل کریں اس کو۔ اس لیے جتنی خدا نے جلدی کریں، اپنے آپ کو نکالیں اس شیطان اور ہمارے راکشس کی جو دشمنیوں سے، اور ترقی کی طرف منزل پر آ جائیں۔ ہم ترقی کریں، چاہتے ہیں کہ ترقی ہو سب کی، تو تاکہ آپ سب کو فائدہ ہو، تو امید ہے کہ یہ آئندہ ایسا چیز نہیں ہوگی۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ، بائے۔